अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पीसी वर्ल्ड न्यूज़ और मैं हूं गुलाम दस्तगीर। प्रोग्राम हमारा निज़ाम के साथ। जी नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान जो है एनर्जी क्राइसिस में घिरा हुआ है। कहीं बिजली नहीं है, पेट्रोल नहीं है, डीजल नहीं है, गैस नहीं है और आवाम जो है वो सड़कों पे धक्के खा रही है। पेट्रोल नहीं मिल रहा, घरों में गैस नहीं आ रही और बहुत सारे मामला जो है वो एनर्जी की वजह से ख़राब है। घंटों जो है लोड शेडिंग हो रही है। तो इसी पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मियाँ इजाज़ हुसैन जो तजिया करते हैं। वेलकम टू द शो मियाँ साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह की शुक्र जी, आप सुनाएं ठीक ठाक? मियाँ साहब, जैसे कि मैंने बताया कि इस वक्त जो है वो काफ़ी क्राइसिस जो है एनर्जी के पाकिस्तान में, इसमें गैस और बिजली जो है स्पेशल है और पेट्रोल डेफिनेटली सड़कों पर लाइनें बड़ी दूर दूर तक लगी हुई हैं और पेट्रोल पम्प पेट्रोल नहीं दे रहे और घरों में बिजली नहीं आ रही और गैस की तो अल्लाह ही हाफ़िज़ है। क्या बनेगा इस मुल्क का? देखिए दस्तगीर, फिर वही घूम फिर के बात आती है कि हम जिन हुक्मरानों को, जिन सियासतदानों को वोट देते हैं और वो असम्बली के अंदर हम उनको भिजवाते हैं तो उनका मकसद गलियां, नालियां और ये स्ट्रीट लाइटें जो है वो जलाना नहीं है। उनका मकसद यही है कि वो पाकिस्तान के अंदर ऐसे मंसूबे बनाएं, ऐसी पॉलिसियां बनाएं जिससे पाकिस्तान की मुईशत मजबूत हो, जहां पे पाकिस्तान के अंदर रोज़गार के जो है वो मौका जो है वो फराहम हो। लेकिन अफसोस ये है कि हमारे ऊपर 1947 से जो इक़्तिदार के अंदर आ गए वो वडेरे थे और उसके बाद फिर ये जो हमारे सरमायादार तबका है, ये सरमायादार इसके ऊपर मुसल्लत हो गया और उन्होंने, हकीकत है कि पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की कोई मनसूबाबंदी नहीं की, बल्कि उन्होंने ये मनसूबाबंदी की है कि वो अपनी ही जो जेबें हैं, अपनी तिजोरियां हैं, अपनी अयाशियां जो हैं वो उसके ऊपर उन्होंने फोकस किया है। उन्होंने मुल्क और कौम के लिए कोई मनसूबाबंदी जो है वो नहीं बनाई। मैं आपको कहता हूं कि 1958 के अंदर पहला कर्जा जो था वो अयूब खान ने, ये जो IMF वर्ल्ड बैंक है, इससे लिया और फिर ये कर्जा लेते लेते आज 126 बिलियन डॉलर जो है वो पाकिस्तान के ऊपर कर्जा हो गया। लेकिन हमारे हुक्मरानों ने कभी भी पाकिस्तान के अंदर जो हमारी मादनियात हैं, हालांकि पाकिस्तान वो मुल्क है जिसके अंदर 4 किस्म के मौसम हैं, जहाँ पे सोना भी है, जहाँ पे दीगर मादनियात है, जहाँ पे गर्म पानी मौजूद है, जहाँ पे गैस मौजूद है, जहाँ पे पेट्रोलियम मसनूआत की वाफर मकदार मौजूद है। लेकिन ये IMF वर्ल्ड बैंक के दबाव की वजह से ये इसके ऊपर काम नहीं कर रहे हैं। मैं तो IMF जो है वो मजबूरी बन चुका है। आप उनकी शरायत होती हैं, इनके पास डॉलर्स नहीं है या कोई पैसा नहीं है तो एनर्जी क्राइसिस को कैसे दूर करना है? डॉलर तो ये तो IMF का तो शुरू से, जैसे आपने बताया कि 1958 में पहला कर्जा ले लिया था, तो ये तो हम बैठा हुआ है, अपनी जड़ों में बैठ गया है। देखिए दस्तगीर, मैं आपको कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने चाइना जैसे, जो आज चाइना सुपर पावर मुल्क है, पाकिस्तान ने चाइना को कर्जा दिया था। चाइना के वजीर आजम को दौरा करने के लिए जहाज भेजा था। पाकिस्तान वो मुल्क है, लेकिन अफसोस ये है कि हमने वो बिल्ले पाले हुए हैं जो हम समझते हैं कि दूध अगर वहां पे रख देंगे तो ये बिल्ले जो है वो दूध नहीं पिएंगे। ये सियासतदान, हकीकत है कि वो बिल्ले हैं जिन्होंने दूध पीना ही पीना है। हमें जरूरत इस बात पे है कि हम कोई अच्छे लोगों को ऊपर लेके आए, दयानतदारों लोगों को लेके आए। मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि जब भारत, हमारा हमसाया मुल्क, ईरान से और रूस से पेट्रोलियम मसनूआत खरीद रहा है, गैस वहां से खरीद रहा है, पेट्रोल वहां से खरीद रहा है, तो पाकिस्तान के हुक्मरानों के आगे कौन सी मजबूरी है, कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है इनको कि ये ईरान से जो है वो पेट्रोलियम मसनूआत खरीद नहीं पा रहे? फिर मैं आपको कहता चलूं कि 2013 के अंदर जरदारी साहब जो उस वक्त सदर थे, उन्होंने ईरान के साथ मुआहदा किया, यानी वहां पाइपलाइन जो थी, गैस पाइपलाइन, उसका मुआहदा किया और उन्होंने अपनी गैस पाइपलाइन अपनी हदूद के अंदर डाल दी।
لیکن پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ اپنا ٹینور پورا کر کے چلی گئی، نون لیگ والے آ گئے، مسلم لیگ نون آ گئی، پھر پی ٹی آئی کی ابھی حکومت تھی، اب پھر نون لیگ والے، بلکہ 13 سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ یہاں پہ آ گئی ہیں۔ اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ وہ گیس پائپ لائن جو ایران کے ساتھ وہ منصوبہ بنایا گیا تھا اس کو اپنے ملک کے اندر ہم نے نہیں کیا۔ اچھا، پھر میں آپ کو کہوں کہ پاکستان، ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان بہت غریب ملک ہے۔ بھئی پاکستان کیسے غریب ملک ہے؟ آپ ٹول پلازے آپ دیکھ لیں جو آپ کی موٹر ویز ہیں، کہ ہزاروں ٹول پلازے ہیں پاکستان کے اندر، اور روزانہ اربوں روپے جو ہیں وہ پاکستان کے قومی خزانے کے اندر جمع ہوتے ہیں۔ پھر آپ دیکھ لیں کہ آپ کے جو پیٹرول ہے، پیٹرولی مصنوعات ہے، پیٹرول کے اوپر کم از کم 50 سے 70% جو ہے وہ جو گورنمنٹ ہے وہ ٹیکس عوام سے لے رہی ہے۔ پھر جو چیزیں پاکستان کے اندر جو لوگ استعمال کرتے ہیں، ہر چیز پہ حکومت کا ٹیکس موجود ہے۔ پھر میں حقیقت یہ کہوں کہ اگر ماچس کی ڈبیا بھی ہم لینا جائیں تو اس کے اندر بھی ہمیں ٹیکس موجود ہے۔ پھر میں اگر یہ بات کہوں تو یہ غلط نہ ہوگی کہ اگر کوئی انسان یہاں پہ فوت ہو جاتا ہے تو اس کا آپ ڈیتھ سرٹیفکیٹ لینے کے لیے جاتے ہیں تو اس کے بھی عوام کو پیسے دینے پڑتے ہیں، کہ موت بھی آسان نہیں ہے، اس کا بھی ہم حکومت کو ٹیکس دیتے ہیں۔ تو پھر یہ پیسہ کہاں جاتا ہے؟ یہ پیسہ انہی بدماشوں کے، حقیقت میں بدماش کہوں گا ان کو، کہ انہی کے بینکوں کے اندر جاتا ہے۔ ان کی اولادیں جو ہیں وہ یورپ کے اندر اچھے اسکولوں کے اندر پڑھ رہی ہیں، اور وہ قوم جس نے اس ملک کو حاصل کیا تھا، وہ قوم جو اپنا خون پسینے کی کمائی سے جو ٹیکس دے رہی ہے، حقیقت ہے کہ آج وہ ایک آٹے کے ایک دانے سے بھی وہ محروم ہو چکی ہے۔ لوگوں کے گھروں کے اندر یقین جانیے کہ غربت کے اندھیرے آ گئے ہیں، اور یہ حکمران جو ہے وہ گڈ گورننس اور مختلف جو ہے وہ لوگوں کو طفل تسلیاں اور ادھر ادھر کی باتیں کر کے لوگوں کو جو ہے وہ رام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ حقیقت ہے، میں یہ کہوں گا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ قوم اچھے اور برے کی پہچان کر لے، قوم خود اٹھے۔ یہ جو ہم تقسیم ہو چکے ہیں، ہمیں ایک قوم بننا ہوگا۔ 1947 کے اندر ہم ایک قوم تھے، ہم ایک ایجنڈے پہ کھڑے ہو گئے تھے۔ حقیقت ہے ایک پیج پہ جب تک ہم نہیں آتے، ہم اسی طرح یہ سیاستدان، یہ وڈیرے اور سرمایہ دار جو در حقیقت اس وقت بھی ان لوگوں نے، یہ زرداری، ٹوانے، یہ سارے وہ لوگ ہیں جو جنگ آزادی کی جو تحریک تھی اس وقت بھی یہ انگریزوں کو جو ہے وہ انفارمر تھے ان کے، اور اس وقت بھی انہوں نے جو ہے وہ جگہ جو ہے وہ راسیاں لی۔ جی بالکل ناظرین، میاں صاحب نے ایک دفعہ پھر اس تمام کرائسس کو جو ہے سیاستدانوں کی جو نااہلی ہے اس پہ ہی بیسٹ کر دیا ہے انہوں نے، کہ اب وقت آ چکا ہے کہ عوام کو خود فیصلے لینے ہوں گے، اور ان جھوٹے جو سیاستدان لٹیرے جو ہمارے پچھلے 75-70 سالوں سے ہم کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ہم پہ مسلط ہیں، ان کو چھٹکارا حاصل کرنا ہوگا، ورنہ یہ ملک جو ہے وہ خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ تو کی طرف جائے گا، اور اس کے بعد اس کے جو عالمی طاقتیں چاہتی ہیں کہ اس کو ہم ختم کر دیں، تو یہ سیاستدان جو ہے اس میں کافی مددگار ثابت ہو رہے ہیں۔ اللہ نہ کرے ہمارا ملک جو ہے ہمیشہ قائم دائم رہے، اور یہ اسلام کے نام پہ بنا تھا اور اس اسلام کے نام پہ ہی رہے گا۔ اگلے پروگرام کے لیے مجھے اور میاں اعجاز صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔